बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज का दिन बहुत इम्पॉर्टेंट है और बहुत इम्पॉर्टेंट इसलिए है कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो केसेस लगे हुए हैं वो यकीनी तौर पे आज के दिन की सबसे बड़ी खबरें होंगी। लेकिन जैसे ही दिन चढ़ा तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपने काम का आगाज़ कर दिया है। मिसाल के तौर के ऊपर मैं बड़े केसेस आपको बता देता हूँ आज कौन कौन से हैं। एक इमरान खान का और शाह महमूद कुरैशी साहब का जो साइफर वाला केस है वो लगा हुआ है, और उस पर चूंकि FIA के जो प्रोसिक्यूटर हैं आखिरी समाअत पे उन्होंने कहा था कि वो अपने दलाइल मुकम्मल कर लेंगे, और उसके बाद इमरान खान के वकील जो हैं सलमान सफदर साहब वो जवाबुल जवाब दलाइल देंगे। तो आज भी फैसला हो सकता है अगर ये कंक्लूड हो जाता है, अगर नहीं भी होता तो बहरहाल फाइनल फेज शुरू हो गया है। नंबर 2 केस जो है वो इमरान खान के खिलाफ जो दोबारा वो बेंच बनाया गया है टेरियान वाइट वाला केस, उस पे आज जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब की सरबराही के अंदर 1 साल के बाद केस की समाअत होगी, जिसमें अरबाब ताहिर साहब हैं और जस्टिस समन रफत इम्तियाज साहब हैं। अब ये खबर भी इंपॉर्टेंट है कि ये बेंच क्या रुख इख्तियार करता है और ये बेंच किस तरफ जाता है। फिर बलोच लापता स्टूडेंट्स का केस है जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब टेकअप कर रहे हैं। आपको याद होगा इस केस के अंदर उस वक्त के निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ की भी तलबी हुई थी, तो क्या अब भी कोई ऐसी तलबी हो सकती है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और फिर जो शायर अहमद फरहाद का केस है जिसके अंदर आज सेक्रेटरी दाखिला और सेक्रेटरी दिफा को अदालत ने तलब कर रखा है, और कल उन्होंने जो बड़े सख्त किस्म के रिमार्क्स दिए वो आपके सामने हैं। अब इस हवाले से क्या पेशरफ्त होती है ये भी एक इंपॉर्टेंट किस्म का मामला होगा। लेकिन इन सब चीज़ों से हट के ये आज की खबरें तो ज़ाहिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ही होंगी, लेकिन फ़िलहाल जो केस की समाअत हुई है वो आज सबसे पहले शेर अफजल मरवत का केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में टेकअप हो गया है। मैंने आपको बताया था कि उन्होंने इसाक डार के बतौर डिप्टी प्राइम मिनिस्टर तैनाती को चैलेंज कर रखा है। उनके मुताबिक आइन में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है, तो इस हवाले से बताया गया है कि केस की समाअत हुई है और जस्टिस आमिर फारूक ने इस केस की समाअत की है, और इस सिलसिले में जो तमाम फ्रीकैन हैं उनको नोटिस जारी कर दिए गए हैं और 12 जून तक जो जवाब है वो तलब कर लिया गया है। और इस सिलसिले में शेर अफजल मरवत का जो पॉइंट है वो बड़ा दिलचस्प है उनका, कि जो सेनेटर मुल्क का होता है वो मुल्क का वज़ीर आज़म नहीं बन सकता। वज़ीर आज़म बनने के लिए ज़रूरी है कि आप लोअर हाउस जो है वहाँ से बिलोंग करते हों, यानी नेशनल असम्बली से हूँ, ना कि आप सेनेट से हो। उनके मुताबिक जब वज़ीर आज़म सेनेटर नहीं बन सकता तो फिर डिप्टी वज़ीर आज़म कैसे बन सकता है जो आइन में उसका ओहदा ही नहीं है। तो अब देखते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नोटिस जारी कर दिए हैं, इस केस को उन्होंने टेकअप कर दिया है, तो अब क्या बनता है। आज जो दिलचस्प केस होगा वो बलोच तलबा वाला होगा। उसमें अटॉर्नी जनरल फिलहाल इत्तलात के मुताबिक अदालत पहुंच चुके हैं। जब आप वीडियो देख रहे हो तो मुमकिन तौर पे इसकी समाअत भी शुरू हो जाएगी। अब इसके ऊपर अदालत क्या करती है ये भी एक बहुत ही अहम किस्म का मामला है, जिसपे वो किसी किस्म का फ़िलहाल वो करते हुए दिखाई नहीं दे रहे, समझौता करते हुए। अच्छा, एक और बात है कि जब एक हाई कोर्ट उठती है तो दूसरी हाई कोर्ट और बाकी जो हाई कोर्ट के जजेस हैं उनको भी ज़रा हौसला मिलता है और वो भी कहते हैं कि अच्छा बिल्कुल ठीक है। उसमें लाहौर हाई कोर्ट की मिसाल है, और लाहौर हाई कोर्ट के जो जजेस हैं वो ज़रा तगड़े होते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं, और आज उन्होंने पहल कर दी है। चूँकि पहले तो ये हो गया था कि शायद ज़मानत देना भी कोई पता नहीं कोई रियासत से बगावत है, और ज़मानत देने का मतलब पता नहीं क्या है, किसको चैलेंज किया जाना है। लेकिन चलिए अब अदालतें बिलाखिर ज़मानतें भी दे रही हैं, केसेस को टेकअप भी कर रही हैं। आज सुबह सवेरे लाहौर हाई कोर्ट ने एक बड़ा रिलीफ दिया है और ज़मानत का फैसला सुनाया है। और ये अगर आपको याद हो जिसमें चौधरी परवेज़ इलाही इस वक्त वो सज़ा उसको कहना चाहिए या जो भी अदालत के में वो उनका केस है, उस सिलसिले में चौधरी परवेज़ इलाही जो हैं उनका इस जो वो क्या कहते हैं कि पंजाब असम्बलियों में भर्तियों का मुकदमा था, उस भर्तियों के मुकदमे के हवाले से चौधरी परवेज़ इलाही की जो ज़मानत की दरख्वास्त है वो मंजूर हो गई है और अदालत ने उनको रिहा करने का हुक्म दिया है। जस्टिस सुल्तान तनवीर अहमद ने ये फ़ैसला सुनाया है। अब इससे अंदाज़ा होता है कि हमारे यहाँ लोगों को जेलों में डाल दो, जेलों में डालने के बाद जब आपका दिल हो तो फिर आप उनको कर लें, तो मेरा नहीं ख्याल कि इससे ये कोई अच्छी बात है। उसकी एक मिसाल दे देता हूँ। आज फवाद चौधरी
عدالت میں بھی پیش ہوئے، انسداد دہشت گردی عدالت میں، وہاں پہ عمر ایوب صاحب بھی آئے ہوئے تھے اور باقی صاحب بھی، ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے۔ اس دوران ایک بڑی انہوں نے آج ان کا جو ویڈیو پیغام ہے وہ سننے کو ملا، وہ بہت دلچسپ ہے۔ دلچسپ نہیں کہنا چاہیے بلکہ یہ کہنا چاہیے وہ بڑا شرمناک ہے، وہ بڑا تشویشناک ہے جو اس میں کانٹینٹ ہے۔ فواد چودھری صاحب کے حوالے سے نہیں کہہ رہا، اس حوالے سے کہہ رہا ہوں جو انہوں نے نشاندہی کی ہے۔ مثال کے طور کے اوپر انہوں نے کہا کہ جو 9 مئی کے مقدمات کے تفتیشی تھے وہ کروڑ پتی بن چکے ہیں۔ ان کا بتانا یہ ہے کہ گرفتاری کے وقت جو اس وقت وہاں سے چیزیں برآمد گھروں سے ہوتی تھی، مثال کے طور پہ نقد رقم تھی، یعنی کیش تھی، گھڑیاں تھیں، موبائل فون تھے، تو وہ اس وقت قبضے میں لے لیے گئے، تحویل میں لے لیے گئے۔ لیکن فواد چودھری صاحب کے مطابق جو تفتیشی افسران ہیں انہوں نے لے تو لیے لیکن واپس نہیں کیے، اور ملزمان بیچارے جب ان کی وہاں سے تھانوں سے یا جیلوں سے جان چھوٹی تو ان کا اچھا شکر ہے، اس پورے ظلم سے جان چھوٹی ہے، ہم نے کیا کرنا ہے، سامان کو چھوڑے، سامان کو آپ کو۔ تو ایک وجہ یہ بھی ہے۔ اچھا میں چلے، فواد چودھری صاحب ظاہر ہے وہ ذرا ان کی ایکسیس اپنے لوگوں تک زیادہ ہوگی، میں ذاتی طور پہ ان کیسز سے آگاہ ہوں کہ جہاں پہ اس میں کوئی شک نہیں ہے لمبی دہاڑیاں لگائی گئی ہیں، لمبے ہاتھ مارے گئے ہیں، لوگوں کو ان کی تذلیل کی گئی ہے، ان کی تضحیک کی گئی ہے، اور شاید کسی کے لیے یہ آسانی تھی، اس کی وجہ کیا تھی؟ پولیس والے تو ویسے ہی اتنے وہ جس قسم کا ان کا بدتمیزی والا لہجہ ہوتا ہے، جس طرح سے لوگوں کی وہ تضحیک کرتے ہیں، جس طریقے سے ان میں وہ ایک عجیب سا ان کی تو ایک اسپیشل ٹریننگ ہونی چاہیے کہ انسانوں سے انسان ٹریٹ یا ڈیل کیسے کرتے ہیں۔ تو وہ جب ان کو وہ تو ویسے ہی کنٹرول نہیں ہوتے، تو جب ان کو کہیں سے تھپکی ہو جن کے پاس اس ملک کے اختیارات ہیں تو پھر تو وہ بالکل بھی قابو نہیں آتے، اور پھر تو وہ کہتے ہیں نا کپڑوں سے باہر ہو جانا، پھر تو وہ ان کی وہ حیثیت ہوتی ہے۔ اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ لوگوں کے ساتھ 9 مئی کے کو لے کے اس میں جو خاص کر جن بیچاروں کا کوئی تعلق ہی نہیں تھا ان کے ساتھ بہت ظلم ہوا ہے، اور اس میں جو جس طرح سے لوگوں کی فیملیز کو، بچوں کو، خواتین کو کیا گیا ہے، پتہ نہیں وہ کسی کو ریئلائزیشن ہے، کمپنسیشن تو بہت دور کی بات ہے۔ اب ایک جانب یہ صورتحال ہے، اور دوسری طرف جو حکومت ہے وہ جناب کہہ رہی ہے کہ جناب آپ لوگ تو ایسے ہی باتیں کر رہے ہیں، ذرا سب اچھا ہی اچھا ہے۔ مثال کے طور کے اوپر عرفان صدیقی، ان کو صحافی تو نہیں کہنا چاہیے، ظاہر ہے وہ مسلم لیگ نون کے سینیٹر ہے، انہوں نے آج ایک زوردار قسم کا مضمون لکھا ہے سلیس اردو کے اندر۔ وہ فرما رہے تھے اب تحریک انصاف فارم 47 کا جتنا بھی ماتم کرے یا اسمبلیوں کے اندر جیسا بھی شور و غل مچائے، فروری 2024 کے انتخابی نتائج پر تصدیق کی مہر لگ چکی ہے اور وہ معتبر قرار پا چکے ہیں۔ بحران صرف پی ٹی آئی کی صفوں میں ہے، بند گلی میں صرف عمران خان کھڑے ہیں، وہ بھی محض اپنی بے ہنری کے سبب۔ ایسا نہیں ہے، حضور مہر نہیں لگی۔ اگر آپ کو اندازہ ہو تو اسلام آباد کے 3 حلقوں کے متعلق کہا گیا ہے مسلم لیگ نون کو بھی کہ آپ بھی فارم 45 لے آئیں، باقی کو بھی کہا گیا ہے، الیکشن کو بھی کہا گیا، اور ان سے کہا گیا ہے بیان حلفی دے، اور جو بیان حلفی غلط دے گا وہ جیل جائے گا، وہ کارروائی کا سامنا کرے گا۔ حضور آڈٹ رپورٹس کچھ اور بتا رہی ہیں۔ تو اب آپ اگر یہ کہیں کہ جی وہ فارم 47 کا جتنا مرضی شور مچائیں معتبر، اس طرح تو پھر آپ 2018 میں جو کہہ رہے تھے آپ لوگوں کے ساتھ دھاندلی ہوئی، پھر تو آپ لوگ جب عمران خان کی گورنمنٹ بن گئی تو وہ تو نتائج معتبر قرار پا گئے۔ اچھا اس کے بعد وہ کیا فرمانے لگے؟ انہوں نے آج کے آرٹیکل میں یہ لکھا ہے کہ خصوصی سرمایہ کاری کونسل جو ہے SIFC داخلی اور بیرونی سرمایہ کاروں کے اعتماد کا مضبوط کھونٹا بن چکی ہے اور ان کے وفود پاکستان کا رخ کر رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، یہ تو حضور آپ کی نالائکی ہے، یہ تو حکومت کے اوپر ایک مہر ثبت ہونا ہے کہ وہ نالائق ہیں، وہ ڈیلیور نہیں کر سکتے۔ میں اس کی ایک مثال یہ دینا چاہتا ہوں، کل شاید خاقان عباسی کہہ رہے تھے کہ اس وقت ملک جو ہے وہ SIFC کی حکومت ہے، لیکن ملک نہیں چل رہا۔ اب چونکہ عرفان صدیقی صاحب نواز شریف صاحب کے قریب ہیں اور حکومت کے پھر اپنے ہی اسلوب ہوتے ہیں، اپنے تقاضے ہوتے ہیں، تو وہ تو ظاہر ہے یہی کہیں گے سب اچھا والی بات ہے، تو لیکن گراؤنڈ کے اوپر صورتحال ڈیفرنٹ ہے۔ ایک خبر چونکہ ایران کے صدر والا معاملہ ہے، آج پاکستان جو ہے وہ سرکاری طور پہ یوم سوگ منا رہا ہے، تو اب آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے، جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کے نائب جو صدر ہیں انہوں نے چارج سنبھال لیا ہے، کابینہ کی میٹنگ بھی کر دی ہے اور الیکشن کا ابھی ان کے صدر کا جنازہ ادا نہیں ہوا، اور آپ اندازہ اس بات سے کیجئے کہ ایران میں جو صدارتی انتخابات ہیں ان کا اعلان کر دیا گیا ہے اور ایران میں 28 جون کو الیکشنز ہوں گے، لیکن مجال ہے
کسی نے کہا ہمیں ٹائم چاہیے، مجال ہے کسی نے کہا ہماری تیاری نہیں ہے. اس طرح سے قومیں اور ملک جو ہے وہ بیہیو کرتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.